पाक फौज के हेलीकॉप्टर हादसे पर तौहीन आमेज मुहिम की तहकीकात का आगाज। वजीर आजम की हिदायत पर FIA की 4 रुकनी JIT की तश्कील। वजीर आजम का शोहदा का मजाक उड़ाने पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार। खुद पसंद शख्स ने मुल्क दुश्मन बयानिया बनाया। इमरान खान ने कमसिन जहनों में जहर घोला। चेयरमैन तहरीक इंसाफ को खुद एहतसाबी का मशवरा, कहा ना जाने ये शख्स हमें कहाँ ले जाना चाहता है। पाकिस्तान यजीदियत के नरखे में है, कौम कोफियों का अंजाम ना भूले। साजिश के सामने सर झुकाने के बजाय आज़ादी की जंग लड़े। इमरान खान का पैगाम। 13 अगस्त के जलसे में हुकूमत के खात्मे और हकीकी आज़ादी के मंसूबे का ऐलान। कहा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हक पर थे, जानते बूझते कोफियों ने बेवफाई की। मुल्क बचाने के लिए हमें शोहदाए करबला की कुर्बानियों से दर्स लेना होगा। PTI ममनुआ फंडिंग केस में तहकीकात के दौरान अहम पेशरफ्त। FIA ने कराची में PTI के 4 बैंक अकाउंट्स का सुराग लगा दिया। हबीब बैंक और बैंक इस्लामी में तहरीक इंसाफ के अहम अफराद के अकाउंट्स मौजूद हैं। मुतालिका बैंकों से अकाउंट्स में रकूम की तरसील समेत दीगर तफसीलात तलब कर ली गईं। किस माई के लाल में जरूरत है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई करें। टोटल पैसा जो है जो ट्रांसफर हुआ इन 13 अकाउंट्स में वो 2 करोड़ रुपया है। हमने फैसला किया है 25 मई के वाकयात हैं उनके ऊपर मुख्तलिफ FIRs की एप्लीकेशंस जो हैं वो आ रही हैं। हमने फैसला किया है कि एक इकट्ठी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो क्रिएट की जाए। PTI का 10 मुहर्रम के बाद ममनुआ फंडिंग केस चैलेंज करने का ऐलान। 25 मई के वाकयात पर JIT बनाने का फैसला। 13 अकाउंट्स में 2 करोड़ रुपए आए और वो कैसे बनाए। फवाद चौधरी का हुकूमत से सवाल। कहा किसी के माई के लाल में हिम्मत नहीं कि इमरान खान को नाअहल करे। राना सनाउल्लाह की हैसियत को हिसार थाने के SHO जितनी है, कद से बड़ी बात नहीं करें। PTI राना सनाउल्लाह के खौफ में मुब्तला। फवाद चौधरी ममनुआ फंडिंग केस जहां मर्जी लेकर जाएं। गैर मुल्की एजेंट इमरान खान और उसकी गैर मुल्की इमदाद से चलने वाली पार्टी का तमाशा खत्म हो गया। वफाकी वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब का चैलेंज। कहा तहरीक इंसाफ ने 8 साल में 1 रुपए और 1 अकाउंट का हिसाब नहीं दिया। आसमानी ताकत और अवाम इमरान खान के साथ हैं। ज़मीनी ताकतें 15 पार्टियों से मिलकर PTI का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इलेक्शन कमीशन के फैसले के पीछे आले शरीफ और जरदारी हैं। मुल्क डिफॉल्ट की तरफ जा रहा है। शेख रशीद का इंतबाह। कहा हुकूमत ने कौम के लिए नहीं ज़ाती मफाद में तरमीम की। ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान कानूनी टच से भाग गए। रंगे हाथों पकड़े जाने पर इमरान जिंद कंपनी मक्कारी, फनकारी और अयारी में मसरूफ। राना सनाउल्लाह का शेख रशीद और फवाद चौधरी को जवाब। कहा अल्लाह का मुल्क पर करम हुआ, जाली सादिक और अमीन की असलियत कौम के सामने आ गई। पीपल्स पार्टी का इमरान खान की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा। इमरान खान ममनुआ फंडिंग की बिना पर इदारों को आंखें दिखा रहा है। वजीर मेहनत सिंध सईद खानी का इल्जाम। इमरान खान कौम में तकसीम की सियासत खत्म कर दें। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन का मशवरा। नासिर हुसैन शाह के असद उमर पर तंज के निश्तर। वजारत खजाना चली नहीं, वजारत उज़्मा के ख्वाब देखने लगे। एहसास राशन प्रोग्राम की बहाली की मंजूरी। सस्ता आटा, दालें और घी फराहमी का हुक्म। सानिया निश्तर की सरबराही में वजारती स्ट्रेटनिंग कमेटी की तश्कील की हिदायत। वजीर आला परवेज इलाही ने कहा कि अवाम की सहूलत के लिए फौरी इक़दाम किए जाएं। नून लीग का वोट को इज्जत दो का बयानिया अपनी मौत मर चुका। तहरीक इंसाफ औक़ाफ़ लीग पंजाब में खिदमत की सियासत को फ़रोग़ देगी। मुल्क भर में वोटर लिस्टों की तस्दीक का अमल तेज। इलेक्शन कमीशन ने तमाम ज़िलाई और रीजनल अफसरान और मुलाजिमीन की छुट्टियां बंद कर दी। सर्कल जारी। वोटर लिस्टों में तस्दीक के अमल में गफलत पर तादीदी भी कार्रवाई का फैसला। तमाम अफसरान को 10 अगस्त तक पेशरफ रिपोर्ट भेजने की हिदायत। मईशत की बेहतरी इत्तेहादी हुकूमत की अवलीन तरजीह। फौरी इलेक्शन से मुल्क 4 माह के लिए बेयकीनी में चला जाएगा। वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने तहरीक इंसाफ के मुतालबे को मुस्तरद कर दिया। कहा हुकूमत और इदारे मुल्क के लिए अपना किरदार अदा कर रहे हैं।
MQM کے ووٹ بینک کو توڑنا، اس کو نقصان پہنچانا، حلقہ بندیوں کی بات لے لیتے ہیں، جعلی ڈومسائل پہ کراچی کے اندر نوکریوں کی بات لے لیتے ہیں، اپنی پالیسیز پہ نظر ثانی کریں۔ حکومتی اتحاد و وعدے نبھائے، مردم شماری، جعلی ڈومیسائل پر نوکریاں اور سیاسی آزادی پر سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ MQM کو شہباز سرکار کا انتباہ، سابق میئر کراچی وسیم اختر کا شہری سندھ کے مسائل فوری حل کرنے کا مطالبہ، کہا کراچی اور حیدرآباد کی سرکاری نوکریوں پر مقامی افراد کا حق ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی سے ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت۔ متحدہ عرب امارات کی جانب سے پاکستان میں $1 ارب کی سرمایہ کاری کا شکریہ۔ ٹویٹ میں کہا صدر UAE محمد بن زید کا مشکور ہوں۔ محرم الحرام امام حسین علیہ السلام کے کڑیل جوان فرزند علی اکبر سے منسوب۔ آپ کردار و شہابت میں رسول اللہ کی شبیہ، فخر نبی ہاشم، وارث جاگیر کربلا، اطاعت میں اسماعیل ذبیح اللہ، تا حشر آپ نوجوانوں کے لیے ہدایت کا مینار بن گئے۔ کربلا پہنچ کر شہزادے نے کہا جب ہم حق پر ہیں تو پرواہ نہیں کہ موت ہم پر آ پڑے یا ہم موت پر۔ کربلا سن 61 ہجری میں 9 محرم شمر امام مظلوم علیہ السلام کے قتل کا دھمکی آمیز خط لے کر نینوا پہنچ گیا۔ عبداللہ ابن زیاد کے خط میں عمر سعد کو فوری طور پر بیت یزید یا پھر سر امام حسین علیہ السلام بھیجنے کا حکم، عمل درآمد نہ کرنے پر سپہ سالاری شمر کے حوالے کر کے گرفتاری کی دھمکی۔ حکومت کی لالچ میں عمر سعد 9 محرم کو جنگ کے لیے تیار ہو گیا۔ امام حسین علیہ السلام نے ایک رات عبادت کے لیے مانگ لی۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی محرم الحرام کے جلوس پر 1989 سے پابندی، جلوس ازاں نکالنے والے کشمیریوں پر تشدد، مسلمانوں کو مذہبی رسومات سے روکنا انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ دفتر خارجہ کا اقوام متحدہ سے فوری نوٹس کا مطالبہ، OIC پر بھارتی وزارت خارجہ کی تنقید مسترد کر دی۔ غزہ پر اسرائیل کے صفاقانہ حملے جاری، شہری آبادی پر بے دریغ بمباری، 43 سے زائد شہادتوں کی تصدیق، شہداء میں بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد شامل، سینکڑوں زخمی، اسپتالوں اور اسکولوں کو بھی نہیں بخشا۔ غزہ میں ایمرجنسی نافذ، مسجد اقصی پر بھی شدت پسند یہودیوں کا حملہ، اسرائیلی فوج کی جانب سے 30 مقامات پر 100 سے زائد میزائل داغے گئے، صہیونی فوج کی جانب سے مزید حملوں کی دھمکی۔ حماس اور اسلامی جہاد کا اسرائیل سے بدلہ لینے کا عزم، غاصب ریاست پر سینکڑوں راکٹ داغ دیے، غزہ اور مسجد اقصی پر حملے ناقابل برداشت، فلسطین کی آزادی تک جہاد جاری رکھنے کا اعلان، مصر کی ثالثی پر عارضی جنگ بندی ہوگی۔ پاکستان کی مسجد اقصی پر اسرائیلی حملے کی شدید مذمت، اسرائیلی فوج نے قبل اول کا تقدس پامال کیا، ترجمان دفتر خارجہ نے حملے کو بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا، کہا خود مختار فلسطینی ریاست کے لیے اپنے مطالبے کی تجدید کرتے ہیں، عالمی برادری اسرائیلی جارحیت خلاف ورزیوں کے خاتمے کے لیے فوری اقدام کرے۔ الیکٹرک نے عوام کے پسینے چھڑا دیے، شہری 14 سے 16 گھنٹے اذیت میں مبتلا رہنے لگے، دن کے ساتھ ساتھ رات میں بھی 3 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی۔ بدترین لوڈ شیڈنگ سے گھریلو زندگی بھی مفلوج، کاروبار کا پہیہ بھی جیم ہونے لگا، مستثنی علاقوں میں بھی 4 گھنٹے لوڈ شیڈنگ جاری۔
کامن ویلتھ گیمز میں پاکستان کی ایک اور بڑی کامیابی. پاکستان کے ارشد ندیم نے جیولن تھرو میں گولڈ میڈل جیت لیا. انہوں نے 5ویں باری میں 90.18 میٹر کی ریکارڈ تھرو کی. وہ 90 میٹر سے لمبی تھرو کرنے والے پہلے پاکستانی بن گئے. اور پاک فوج کی جانب سے ارشد ندیم کو گولڈ میڈل جیتنے پر مبارکباد. DGISPR نے اپنے جاری بیان میں کہا کہ شاباش ارشد ندیم، آپ نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا. صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کی ارشد ندیم کو تاریخ رقم کرنے اور گولڈ میڈل جیتنے پر مبارکباد. کہا کہ ارشد ندیم، قوم کو آپ پر فخر ہے. مریم نواز چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی بھی مبارکباد. نون لیگ کی نائب صدر مریم نواز نے کہا کہ آپ نے ہمیں قابل فخر بنا دیا ہے. شاباش ارشد ندیم.